जो बुशरा बीबी साहिबा की जो बातें होती थी जादू टूने के हवाले से, वो बातों तक महदूद थी। अब आप मेरी बात सुने, आप मेरी बात सुने, शर्म आनी चाहिए आपको। ये बात आप किस किस्म की बातें कर रहे हैं? आपको शर्म आनी चाहिए। आप ऐनक लगा कर वो खड़े होके समझ रहे हीरो बन गए। बेटा हर बंदा कैमरा उठाकर यहाँ पे इस किस्म की आइंदा आके बदतमीजी कर रहे हो आप। शर्म आनी चाहिए, आप कैसी बातें कर रहे हो? देखो आपको बात करते हुए देखो आप क्या किस तरह बात करते हैं? आज कोई क्या है आप गलत बात कर रहे हो। कहने वाले जो है आप एक आर्टिकल कोट करके बात कर रहे हो। ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। आप पे सचती नहीं है बच्चों, आप छोटी सी उम्र के हो, अभी अच्छी चीज छोटी सी उम्र के हो, किस किस्म की बातें आगे कर रहे हो? सवाल कितना गलत कर रहे हो आप। आइंदा ना करना। ये तो नहीं है कि हर बंदा जिसके पास कैमरा, आप मीडिया मैन बन गए हो। आप कौन सी मीडिया के साथ हो? मैं स्टार एशियन न्यूज का कॉरेस्पॉन्डेंट हूं इस्लामाबाद से। आप आए हो इसलिए करने के लिए। मेरी बात सुने, अगर कैमरा हाथ में आ जाए इस किस्म की खवातीन के ऊपर बातें करना, आप करो जरा। मरियम नवाज बात सुनो, आप मरियम नवाज, ये तो सारा मरियम नवाज पे करो। उनके घर में तो लिखा हुआ था कि 10 जादूगर बैठते हैं, और वो जरदारी के घर के साथ बाबा उसके साथ जादूगर बैठता है। उनकी बात क्यों नहीं कर रहे? जाओ जाके पूछो जरदारी साहब से। बात आइंदा इस किस्म की बातें करना खवातीन के ऊपर। चैनल पहले कोई नहीं देखता, अब कोई अब तो बिल्कुल नहीं देखेगा। तुम स्टार चैनल बताओ, पहले कोई नहीं देख रहा था उसको। बाकी भी चैनल कोई नहीं देख रहा। बेटा आइंदा आप पे सजती नहीं, आइंदा डार्क ग्लासेस पहन के इतना यहाँ के सज के नहीं, आइंदा ये सवाल ना करना है। बुरी बात है। आपने जिस तरह सवाल किया बड़ा तमीज के दायरे से बाहर था। खान साहब से जब लास्ट मुलाकात हुई थी, आप दोनों को ये सवाल है कि बाकी जो यूट्यूबर्स हैं वो ये कह रहे हैं कि खान साहब ने दाढ़ी हल्की रख ली है, ये है, जबकि आप सब जानती हैं उनकी तबीयत का भी सब यही कहते हैं कि जिनकी खराब है। तो ये क्लियर करना जरूरी है कि खान साहब की तबीयत बिल्कुल ठीक है। आप लोगों से बेहतर कोई नहीं जानता। तो ये बाकी यूट्यूबर्स क्यों ये सबको चढ़ा रहे हैं जो बाहर बैठे हुए हैं? क्योंकि जो बाहर आपको सारे नजर आ रहे हैं बाहर बैठे हुए, इनकी तबीयतें खराब है। वो थोड़ी देर के बाद वो मुल्क से छोड़ के चले जाते हैं अपना इलाज करवाने। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान बिल्कुल सेहतमंद इसलिए हैं क्योंकि वो वर्जिश करते हैं। खाना वो थोड़ा सा खाते हैं, वो ज़्यादा खाना नहीं। इस तरह वो ये नहीं है कि यहाँ पे कोई देखें उनके लिए बंद करा रही हैं। और वो जो यहाँ पे आते थे इनके हलवे और वो थोड़ा खाने वाले अब वर्जिश करते हैं। और अल्लाह ताला ने उनको सबसे बड़ी चीज़ जो दी भी है वो है उनका ईमान। जब आप ज़हनी तौर पे सुकून में होगे तो बीमारियां जो जब आप चोर डाकू, वो कहते हैं जो कातिल भी होते हैं जेल के अंदर, तो पुलिस वाले कहते हैं वो ज़हनी तौर पे डिस्टर्ब लोग होते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने असल में जुर्म किया होता है। इमरान खान तो एक मकसद के लिए पाकिस्तानी कौम के लिए बैठे हुए हैं। जब उनका मकसद इतना बड़ा है तो वो बीमार स्ट्रेस तो नहीं है ना उनको तो यकीन है कि मेरी कौम जो है, पाकिस्तानी कौम जिनको उन्होंने इतना बाशऊर किया है कि एक दिन ये खड़े होंगे और अपने हक के लिए खड़े होंगे और ये जो जुल्म है इसके खिलाफ खड़े होंगे। वो ये उम्मीद में बैठे हुए हैं और इंशाल्लाह वो उन्होंने पेशीन को ही किया कि इंशाल्लाह ये पाकिस्तान एक दिन बनेगा। उनका ख्वाब है कि इस जुल्म से आज़ाद होगा। तो इससे जो इंसान एक पुरुम्मीद है और अल्लाह में यकीन रखने वाला और उनका मजबूत ईमान है, वो कैसे हो सकता है कि वो बीमार क्यों होंगे, जेल में क्यों बीमार होंगे? सबसे बड़ी चीज ये इनका दिल करता होगा, ये इनकी ख्वाहिशात होंगी या इनकी इमरान खान वो इंसान है जिसके इसलिए दुनिया में लोग दुआएं करते हैं। दुनिया में ये नहीं है, लोगों की माएँ तहज्जुद में उठ के उनके लिए दुआएं करती हैं और वो खुशकिस्मत इंसान है क्योंकि कोई किसी के लिए दुआ नहीं करता। आप देखें किसके लिए कोई दुआ करता, तो उनके लिए दुआएं हैं। और जो उनके साथ जुल्म कर रहे हैं उतनी ही बदुआएं हैं। तो आप सोचें कि इमरान खान तो इंशाअल्लाह हमेशा सेहतमंद भी रहेंगे, हिफाजत अल्लाह की हिफाजत में भी रहेंगे। उनके पास अल्लाह की रहमत है, वो अपनी ज़ात के लिए नहीं कर रहे, वो इस मुल्क कौम के लिए कर रहे हैं। और ये जो उनके साथ जुल्म कर रहे हैं ये इंशाअल्लाह ये कभी भी ठीक नहीं रहेंगे क्योंकि जो जालिम है वो हमेशा रुस्वा भी होता है और जलीलो ख्वार भी होता है। दुनिया आखिरत दोनों खराब कर रहे हैं। इमरान खान माशाअल्लाह ये जो सेहत की बातें छेड़ते हैं, इनका दिल करता है इनकी, क्योंकि ये हमेशा बीमार नहीं भी होते तो बीमार बनते हैं। आप देखें कि ये सोटियों के साथ चलते हैं, वजीर बनते हैं तो भागने लग जाते हैं। तो इनका ये शौक है। ये इमरान खान इनकी तरह के सियासतदान नहीं थे। इमरान खान करप्शन पे अंदर नहीं है। इमरान खान इसलिए अंदर है कि इमरान खान लोग अवाम के लिए खड़े हुए थे, ये उनका कसूर है। इस्लाम का नाम लेते ये उनका बहुत बड़ा कसूर है।
اور یہ آپ سمجھے کہ انشاءاللہ عمران خان ہمیشہ اللہ کی حفاظت میں رہ گئے. انہوں نے ان کو گولیاں چلا لی, ان کی جہاز خراب کیا, بڑا کچھ کر چکے ہیں, لیکن موت اللہ کے ہاتھ میں, ان کے ہاتھ میں ہوتی تو یہ کسی کو بھی نہ زندہ چھوڑتے. تو کیا مقصد کیا ہو سکتا ہے ایسی خبریں چلانے کا, یا پھر بیماری کے حوالے؟ لوگوں کو مایوس کرنا. دیکھیں لوگوں کو مایوس کرتے ہیں نا کہ عمران خان بیمار ہو رہے ہیں, ان کا ہمت جواب دے رہی نہیں. عمران خان کو انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ ان کے ساتھ جتنی دعائیں ہیں, آپ کی سوچ ہے, آپ کے بے شک گھر میں بھی یقیناً دعائیں کر رہے ہیں, تو سب اسی طرح ہی ہیں. ان کو انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا. اللہ کے ہاتھ میں زندگی بھی ہے, صحت بھی ہے, ان کے عزت بھی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ آج تک جس بےہودہ گندی چیزیں چلاتے ہیں, ذلیل یہ خود ہوتے ہیں. ان کی گندگی نظر آتی ہے. عمران خان نے نہ کسی کے خلاف ایسی کیمپین کی تھی, نہ باتیں کی تھی. یہ ان کی حیثیت سب کو سمجھ آ گئی ہے کہ کس گندگی پہ پہنچے ہیں. اور ٹی وی کو استعمال کریں جو لوگ دیکھتے تھے, اور آج آپ دیکھیں اس کی ویورشپ دیکھیں, لوگ دیکھ ہی نہیں رہے ٹی وی. انہوں نے ہر چیز ختم کر دی, نہ ان کو کوئی سن رہا ہے نہ دیکھ رہا ہے. تو یہ جو بھی کریں گے انشاءاللہ رسوا ہوں گے. انہوں نے جو ظالم ہے, انہوں نے عمران خان کے ساتھ جو کیا ہے اس کی تکلیف بہت ہے, ہمیں بھی ہے. میرا بھائی ہے, تکلیف نہیں ہوتی, ان کا کوئی قصور نہیں ہے, ان کے پر یہ کر رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ آپ سب کے دعاؤں سے انشاءاللہ عمران خان سرخرو ہو کے نکلے. اچھا میڈم علیمہ خان, یہ بتائیے گا کہ میں اسلام آباد سے آگے. اچھا میں نے کہا ATC میں آپ کی عدم پیشی کے باعث جو ہے 11ویں بار جو ہے وارنٹ بھی جاری ہوئے ہیں. اس کے ساتھ آپ کی FBR کی رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ آپ کی 4 اضلاع میں 338 کنال پراپرٹی ہے. تو اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ یہ پراپرٹی آپ کے پاس 4 اضلاع میں کیسے ہے؟ کون سی 4 ضلعوں میں تمہاری, مجھے جواب دو, ایک منٹ. عدالت میں پیش کی گئی رپورٹ. میرا جواب سنیں گے. مجھے افسوس ہے اتنی پراپرٹیز کی کوئی بات نہیں کری. 300 کتنی پراپرٹی, یہ صرف ہمیں تو افسوس ہو رہا ہے. میری بہن بس اتنی ہے, اس کی حیثیت, ان کے اندر کچھ نہیں, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. مجھے افسوس ہو رہا ہے. میری بات سنو. نہیں وہ تو آپ کی جائیداد ضبط. میری بات سنو. چلو مجھے تو پتا ہے کہ کئی جو پراپرٹیز تھے 4 ضلع میں, کیونکہ میرے نانا سے بھی ہمیں ملی ہے, میرے دادا سے بھی. 100 سال پرانے کاغذات ہوئیں گے کسی کے. اب مجھے یہ بتاؤ, ان کی جو ہے, ان کی تو جا کے گنو کہ ان کے کب آئے ہیں کاغذات؟ تو آپ نے کورٹ میں آپ کو جانا چاہیے, وہاں سوال اٹھانا چاہیے, جیسا کہ آپ میری پراپرٹی تو اٹھا لیں. ضبط کیوں کر رہے ہیں میں بتاتی ہوں کیوں ضبط کر رہے ہیں. اختیاری قرار دینے کی کارروائی کے لیے انہوں نے وہ جائیداد, ان کو عمران خان کی بہن ہو کر ہی کھو رہا ہے نا. کیس کیا تھا کہ آپ نے عمران خان کا پیغام 22 نومبر کو آ کے باہر عوام تک پہنچایا. ٹیکنیکلی اگر آپ لیگل ٹرمز میں دیکھیں, میں نے عوام کو نہیں پہنچایا تھا پیغام, عوام کو پیغام آپ لوگوں نے پہنچایا تھا. تو اس وقت آپ لوگوں کا جرم اور سزا میرے اوپر, یاد رکھیں. آپ لوگوں کے لیے بھی قربانی میری, اور اس لیے مجھے عدالت میں بلایا گیا ہے. انہوں نے کہا آئیں, یہ کیس کا سامنا کریں. آپ نے لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا اور آپ نے آ کر آپ پہ فرد جرم لگا دی. انہوں نے میری عدم موجودگی میں, حالانکہ یہ لگا نہیں سکتے, ٹھیک ہے. اور اب وہ چاہ رہے ہیں کہ میں کیس کی میرے پر ٹرائل ہو اور مجھے 5-6 سال کی سزا دی جائے اس جرم کے لیے جو آپ لوگوں نے کیا تھا. یہ میڈیا پبلش کرنا ہے یا نہیں کرنا؟ پھر آپ کہیں گے کہ آپ نے غلطی کی ہے. اب یہ اسٹیٹمنٹ میڈیا پہ پبلش کرنی ہے یا نہیں تو کرنی؟ جرم آپ نے, یعنی ابھی یہ والی اب ہم نے کرنی ہے, یہ آپ نے یہ پبلش کرنی ہے کہ جو جرم ہم نے کیا تھا, اور ہمارے لائر نے وہاں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ دیکھیں پیغام انہوں نے 20-25 لوگوں کو دیا. اب جن چینلز نے یہ ریلے کیا اپنا میسج, آپ ان کو بھی ساتھ شامل تفتیش کریں. جج نے نہیں کیا آپ لوگوں کو, پھر رہ گیا. انہوں نے کہا دیکھیں ہم آپ کی جورسڈکشن چیلنج کر رہے ہیں, اس کی پہلے ہیئرنگ کریں. ہم نے جب ان کی جورسڈکشن چیلنج کی بھی ہے, یہ مجھے کیوں اس وقت یہ جو اریسٹ وارنٹس ڈال رہے ہیں کہ آپ آ کر پیش ہو کر کیس کا سامنا کریں, ٹرائل شروع ہوگا. ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ ہماری پہلے جورسڈکشن کی وہ سنیں. تو اس کا یہ تو نہیں مطلب کہ جب یہاں پہ ان کا قانون کوئی نہیں سن رہا, یہاں تو کسی کے اوپر نہیں, یہاں دیکھ رہے ہیں یہاں عدالت کے جو احکامات ہیں, جو فیصلے ہیں, ان کو یہ ردی کی ٹوکری میں پھینک رہے ہیں. یہاں پہ تو کسی کو نہیں بلایا جا رہا. ان کو کیوں نہیں بلاتے؟ یہ تو جس کو دل کرے اس کو بلا لیں گے. یہ جان کے کر رہے ہیں, آپ کو بھی پتہ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پراپرٹی کیا کر دو,
जब्त करनी है, जब्त करनी है। जब्त नहीं की, अभी वो रिपोर्ट पेश हुई है ये कि रिपोर्ट अगर आपको होएगी। इश्तिहारी करार दिया गया तो उस सूरत में आपकी जायदाद जब्त हम की तो जा सकती वो हम चाह रहे हैं कि इश्तिहारी करार दे दे। वो तीन नॉन अपीयरेंसेस के बाद वो कहते हैं इश्तिहारी हो है। जाते हैं। अदालती इश्तिहारी हैं आप अभी आप नहीं, इश्तिहारी हुई नहीं, अच्छा, क्योंकि आप पेश आपको नहीं, मेरी बात वारंट जारी हुई। 11 वारंट जारी हुए हैं लेकिन इश्तिहारी नहीं हुई। बहुत शुक्रिया मैडम, बहुत शुक्रिया। थैंक यू।